अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, ठीक हो? उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त ठीक होंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। आज मैं माशाअल्लाह तबारकल्लाह जुम्मे का दिन है, उम्रे पे आया हुआ हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह शबान का जुम्मा है और माशाअल्लाह तबारकल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा ही रश है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक आप सबको भी ज़ियारत नसीब फरमाए, अपने घर की उम्र की शहादत नसीब फरमाए इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक तमाम देखने वालों को जो है ना अपने घर की, अपने महबूब के घर की ज़ियारत नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें इंशाअल्लाह। या अल्लाह हर मुसलमान के रिज़्क़ माल औलाद दीन इस्लाम में बरकत डाल दो मेरे रब। या रब हर मुसलमान की मुश्किल मुसीबतों परेशानियाँ तकलीफ़ें दूर फरमाओ मेरे रब, रास्ते आसान फरमाओ मेरे अल्लाह। बीमारों को शफा व कामिला अता फरमाओ मेरे रब। बे औलादों को नेक साले औलाद अता फरमाओ मेरे रब। या रब जिनको बच्चों की ज़रूरत है बेटों को उनको बेटा अता फरमाओ। या अल्लाह जिनकी बेटियां नहीं हैं उनको बेटियां अता फरमाओ मेरे रब। या अल्लाह हर किसी के वालिदैन को जो है ना सलामत रखो, हमारे वालिदैन को भी सलामत रखो, उनके दुख परेशानियाँ तकलीफ़ें दूर फरमाओ, आसानियाँ अता फरमाओ मेरे रब। उनके ज़िंदगियों में बरकत डालो मेरा अल्लाह, आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फरमाओ मेरे रब। हर मुसलमान की परेशानियाँ तकलीफ़ें दूर फरमाओ मेरे रब, आसानियाँ अता फरमाओ मेरे मालिक। ऐ मेरे रब हर मुसलमान के रास्ते आसान फरमाओ मेरा अल्लाह, हर मुसलमान के दिलों की नेक ख्वाहिशें पूरी फरमाओ मेरे अल्लाह। हर मुसलमान के रिज़्क़ माल औलाद में बरकत करो मेरे रब। या अल्लाह जितने भी यहाँ दुनिया से गुज़र गए हैं तुम्हारी बारगाह में पहुँच गए हैं मेरे अल्लाह, उनकी मग़फ़िरत फरमाओ मेरे अल्लाह, उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आली मकाम अता फरमाओ मेरे अल्लाह। अपने प्यारे हबीब मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार दो जहान का पड़ोस अता फरमाओ मेरे अल्लाह। या अल्लाह हमारे वालिदैन की भी मग़फ़िरत फरमाना, हमारी भी मग़फ़िरत फरमाना। या अल्लाह हर मुसलमान की कलमा गो की मग़फ़िरत फरमाना, बेहिसाबी जन्नत अता फरमाना मेरे रब। मेरे रब आसानियाँ अता फरमाना मेरे अल्लाह। दुनिया की मोहब्बत या रब हमारे दिलों से निकाल दे मेरे अल्लाह। जन्नत की मोहब्बत अता फरमा, अपने और अपने हबीब की मोहब्बत अता फरमा हमारे दिलों में मेरे रब। या अल्लाह हर मुसलमान के दिलों में अपनी और अपने हबीब की मोहब्बत अता फरमा मेरे अल्लाह। मेरे अल्लाह हर मुसलमान के दिलों में अपनी और अपने हबीब की मोहब्बत अता फरमाना मेरे अल्लाह। ऐ मेरे रब हमारी हाज़िरी कबूल फरमाना मेरे अल्लाह। मेरे अल्लाह हमारी हाज़िरी कबूल फरमाना मेरे रब, हमारी हाज़िरी कबूल फरमाना, हमारा उम्रा कबूल व मकबूल फरमाना मेरे अल्लाह। और जिन्होंने नहीं की है उनको उम्र की शहादत नसीब करना मेरे अल्लाह। हर मुसलमान को अपने घर आने की तौफ़ीक़ अता फरमा मेरे अल्लाह, हर मुसलमान को अपने घर में आने की तौफ़ीक़ अता फरमा मेरे अल्लाह। हर मुसलमान के रास्ते आसान कर मेरे अल्लाह, हमारे रास्ते भी आसान कर। या अल्लाह हमारे दिलों से हसद बुग़्ज़ कीना निकाल दे मेरे अल्लाह, हसद बुग़्ज़ कीना निकाल दे मेरे अल्लाह। किसी के लिए हमारे दिलों में हसद बुग़्ज़ कीना ना हो मेरे अल्लाह। मेरे अल्लाह हमारे काम से, हमारे हाथ से, हमारे ज़बान से, हमारे रास्ते से किसी को तकलीफ़ ना हो। ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब हमारी ज़बान से, मेरे हाथों से, मेरे काम से, मेरे किसी भी चीज़ से किसी को तकलीफ़ ना आए मेरे रब। और मेरे रब माफ़ फरमाना हमें, हम गुनहगार तेरे बंदे हैं। या अल्लाह हमें माफ़ फरमाना, हमारे सग़ीर और कबीरा गुनाह माफ़ फरमाना। ऐ मेरे रब हमारे सग़ीर और कबीरा गुनाह माफ़ फरमाना। ऐ मेरे रब हमारे सग़ीर और कबीरा गुनाह माफ़ फरमाना, हमारी परेशानियाँ तकलीफ़ें दूर फरमाना, हमारे रास्ते आसान फरमाना मेरा अल्लाह। कामयाबी हमारा मुक़द्दर कर दे मेरा अल्लाह, कामयाबी हमारा मुक़द्दर कर दे मेरा अल्लाह। मेरा अल्लाह हमारे दोस्तों को, हमारे रिश्तेदारों को, हमारे अहल वयाल को, या अल्लाह हमारे तमाम मुसलमान मर्द औरत बहन भाइयों को अल्लाह पाक अपने घर में आने की तौफ़ीक़ अता फरमा। और तमाम मुसलमान मर्द औरत बच्चे बड़े बूढ़े माँ बाप बहन भाइयों के तमाम के गुनाह सगीरा कबीरा माफ़ फरमाओ, उनको अल्लाह पाक हिदायत अता फरमाओ।
ان کے راستے آسان کرو، دلوں کی نیک تمنا پوری فرماؤ میرا اللہ، دلوں کی نیک تمنا پوری فرماؤ میرا اللہ، راستے آسان فرماؤ میرا اللہ، ہر پریشانی تکلیف دور فرماؤ میرا اللہ، صدقے جمعے کے یا اللہ، اپنے حبیب کے صدقے میرا اللہ، تمام دلوں کی نیک خواہشات پوری فرما اللہ پاک ہر مسلمان کی یا اللہ، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد فرما بردار اولاد عطا فرما میرا اللہ، جن کے بچے نافرمان ہیں ان کو فرما بردار بنا میرا اللہ، یا اللہ جن کے نافرمان اولاد ہے ان کو فرما بردار بنا میرا اللہ، ہمیں بھی فرما بردار بنا، اپنے والدین کا خدمت گزار بنا، ان کے آگے ہمیں پیچھے جانے کی توفیق عطا فرما میرا اللہ، ان کا غلام بنا دے، ہمارے والدین کی خدمت کرنے کا توفیق عطا فرما یا اللہ، ہم گناہ گار ہیں بدکار ہیں تو تیرے بندے میرا اللہ، ہم گناہ گار ہیں بدکار ہیں تو تیرے بندے یا اللہ، ہمیں معاف فرما دے، ہماری دعائیں قبول و مقبول فرما یا اللہ، ہماری دعائیں قبول و مقبول فرما میرے اللہ، ہمیں مانگنا طریقہ نہیں آتا، ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا میرا اللہ، آپ جو ہے نا اپنی رحمت کے صدقے ہمیں اپنی رحمت کی تجلی عطا فرماؤ میرا اللہ، اپنی شان کے مطابق عطا فرماؤ میرے اللہ، اپنے پیارے حبیب مدنی مصطفیٰ سرکار دو جہان کے صدقے اللہ پاکا ہماری دعائیں قبول فرما، اپنے پیارے حبیب کی دعاؤں میں سے حصہ عطا فرما یا اللہ، جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما یا اللہ، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما یا اللہ، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما یا اللہ، بیماروں کو شفا و کاملہ عطا فرما یا اللہ، دیسیوں پردیسیوں کی خیر ہو میرے اللہ، دیسیوں پردیسیوں کی خیر ہو میرے اللہ، ہر مسلمان کے راستے آسان کر میرے اللہ، ہر مسلمان کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما میرے اللہ، ہر مسلمان کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما میرے اللہ، ہر مسلمان کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما میرے اللہ، ہر مسلمان کے راستے آسان فرما میرا اللہ، ہر مسلمان کے راستے آسان فرما میرا اللہ، ہر مسلمان کی پریشانی تکلیفیں دور فرما میرے اللہ، ہر مسلمان کو اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرما، اپنے پیارے ہر محبوب کے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرما، اے میرے رب ہر مسلمان کی خیر کر میرا اللہ، میرے والدین کو شفا و کاملہ عطا فرما میرے رب، میرے والدین کی زندگیوں میں برکت ڈالو، دین ایمان میں برکت ڈالو اللہ پاکا، رزق مال اولاد میں برکت ڈالو میرے رب، ان کی تکلیفیں پریشانیاں دور فرماؤ میرا اللہ، ان کو عافیت والی زندگی عطا فرماؤ میرے رب، مرنے کے بعد ان کی مغفرت فرمانا، اپنے پیارے حبیب مدنی مصطفیٰ کا پڑوس عطا فرمانا میرے رب، اپنے رحمت عطا فرمانا، اپنے پیارے حبیب کی شفاعت نصیب فرمانا ہمیں اللہ پاکا یا رب، ہر مسلمان کی پریشانیاں تکلیفیں دور فرما میرے اللہ، ہر مسلمان کے راستے آسان فرما میرے مالک، ہمیں 5 وقت نمازی بنا میرے اللہ، صدقہ زکوٰۃ کا عادی بنا میرے اللہ، سادگی و عاجزی پہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما میرے رب، سادگی و عاجزی پہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما میرے رب، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما میرے رب، میرے دوستوں کی مشکلیں مصیبتیں دور فرما میرے رب، ہمارے مالک جن کے پاس ہم کام کرتے ہیں ان کی بھی پریشانیاں مشکلیں دور فرما میرے رب، ان کے رزق مال اولاد میں برکت ڈال میرے اللہ، جتنے بھی ہم لوگ ساتھ میں رہتے ہیں، جتنے بھی اللہ پاکا پردیس میں رہتے ہیں، پردیس والوں کی خیر ہو میرا اللہ، دیس والوں کی بھی خیر ہو، پردیس والوں کی بھی خیر ہو میرا اللہ، ہر مسلمان کی پریشانی تکلیفیں دور فرما میرے اللہ، ہر مسلمان کے راستے آسان فرما میرا اللہ، ہر مسلمان کے راستے آسان فرما میرے اللہ، رحم فرما کرم فرما میرا اللہ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان، اللهم اجرنا من النار، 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 رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
یا اللہ رحم فرما، یا اللہ رحم فرما، یا اللہ رحم فرما، کرم فرما میرا اللہ، آمین یا رب العالمین۔